अस्सलाम वालेकुम आपके नज़रात में हूँ उसरा अहमद कसाना। जो सियासी मंज़रनामा है आपको मालूम है उसमें कितनी गर्मा गर्मी आ चुकी भी है और इमरान खान साहब का भी बयान आपने सुन लिया, उधर से हम दूसरी तरफ से भी जो बयानात आ रहे हैं वो भी देख रहे हैं। फिर जो केपीके का मामला है उसमें आप देख लें कि क्या लकी मरवत का जो इशू बना हुआ है, दूसरी जगहों पे जो सिलसिला बन रहा है वो भी आपने देखा, बलूचिस्तान के भी इशूज़ जो हैं वो भी चल रहे हैं। हम जा किधर रहे हैं, हमारे यहाँ हो क्या रहा है, ये सारी सूरत-हाल जो है सियासी मंज़रनामे के अंदर इतनी गर्मा गर्मी क्यों है, इसका तज़िया करने के लिए मैंने रिक्वेस्ट की है स्पेशल तौर पर जनाब हारून रशीद साहब के साथ, सीनियर साफ़ी हैं, हमारे बड़े भाई हैं, उनसे बात करेंगे। हारून भाई, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया हारून भाई, बहुत-बहुत शुक्रिया, रात गए आप हमें वक़्त दे देते हैं, बहुत शुक्रिया। ये जो सूरत-हाल है इस वक़्त, सबसे पहले तो मुझे ये बताएँ कि ये जो कहा जा रहा है जी कि इमरान खान ने कोई धमकी अमेज़ पोस्ट लगाई है और इमरान खान के खिलाफ जो है वो हुकूमत और रियासती इदारों को के खिलाफ बगावत पर उकसाने का मुकदमा जो है वो दर्ज कर दिया गया है। ये इस तरह के मुकदमात अब ये क्या मैसेज दे रहे हैं जी? वो कोई नई बात तो नहीं है, वो बगावत का तो उस पर इल्जाम जो है 9 मई से लगाया ही जा रहा है। जिस वक्त वो इस्लामाबाद पुलिस की कस्टडी में था और लोग मुजाहरे कर रहे थे, जाहिर है उसकी गिरफ्तारी पर एहतजाज कर रहे थे, उस वक्त से लगाया जा रहा है। 200 मुकदमे पहले हैं, एक और सही। लेकिन ये जो इन्होंने कहा जी कि एफआईए की टीम जो है वो कल साइबर क्राइम जो है उसकी टीम 4 रुकनी जो है वो कल सुबह जाएगी दोबारा तफ्तीश करने के लिए डयाला जेल में और बगावत के पैगामात उन्हें आगे फैलाने के लिए और साथियों के साथ इस तरह की बातें करने के लिए। इसके पीछे कोई आपको लग नहीं रहा कि कोई डिज़ाइन है, कोई इस तरह की नई चीज़ अब ये करने जा रहे हैं? नहीं, डिजाइन तो एक ही है ना। देखिए, वो एक गालिबन न्यूयॉर्क टाइम्स में रिपोर्ट छपी थी, पुरानी बात है, 7-8 साल की। इमरान कभी वजीर आजम नहीं बना था कि अमरीकी समझाने आए अफगानिस्तान पे। वो आपको याद है ना, उन्होंने एक दफा रोड ब्लॉक भी किया था, सप्लाई रोकी थी, जी हाँ। समझाने के लिए आया। तो खबर ये थी कि वो अमरीकी वफद वहां पे पहुंचा, ज़ाहिर है, जिसमें सीनियर, मुझे याद नहीं कौन कौन लोग थे, लेकिन सीनियर लोग थे, ज़ाहिर एम्बेसडर तो था ही। एक तो उसमें लतीफा ये हुआ कि खान साहब को आखिरी वक्त में याद है कि मेहमान आने वाले थे, उन्होंने मुलाजिम से कहा कोई बिस्किट वगैरह ले आओ, तो वो नीचे वो जो बच्चों के वाले बिस्किट होते हैं ना, वो ले आया। समझे? अच्छा। वो 2-2 4-4 रुपए वाले हाँ, लेते हाँ, हैं। हाँ। लेकिन वो खबर ये थी कि वो आए गाए तो थे उससे मुकालमा करने के लिए, समझाने के लिए, अपना मौक़िफ़ वाज़ेह करने के लिए कि हम टेररिज्म से फाइट कर रहे हैं। अमरीकियों में ये घमंड तो बहुत है, हाँ। सेल्फ राइटियसनेस बहुत है। तो खबर ये थी कि जवाब में उन्हें एक लेक्चर सुनना पड़ा। जो अच्छा। कुछ तुम कह रहे हो, झक मार रहे हो, और हाँ। इसका नतीजा खराब हुआ और खराब ही होगा। हुँ। बाद ये क्या तफ्तीश करेंगे, वो तफ्तीश करने के लिए आएंगे, वो वही बातें जो उसने कही हैं वो कहेगा। असल में उसमें कोई नई बात नहीं है। हुँ। अब उन्होंने एक टेक्निक इख्तियार की है कि अखबार नवीसों के साथ जो गुफ्तगू होती है ना, वो कुछ अखबार में से उसको तोड़ मरोड़ के पेश करते हैं। हुँ। हमारे साथ भी ये होता है, हम हाँ। डायरेक्टली राब्ता करते हैं उन अखबार नवीसों से जो वहां से आते हैं, तो बाद अगर डायरेक्ट नहीं होता तो इनडायरेक्ट करते हैं, हुँ। किसी से कहते हैं कि भाई उनसे पूछ कर बता दो, तो उसमें कुछ डिस इन्फॉर्मेशन होती है। ये असल में वही गुफ्तगू है, कमो बेश उसमें कुछ इजाफा कर दिया है हुँ। जो कल अखबार नवीसों के साथ की थी। तो वो जी हाँ। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से उसकी आवाज में वो नशर कर देते हैं। ठीक। वो एक अखबार में ने किया कि अंग्रेजी में उसका तर्जुमा किया, और लोग सोचते तो रहते हैं कि किस तरह उसको अपना यानी दबाया जा सकता है और झुकने पर आमादा किया जा सकता है। उस मिट्टी से वो बना ही नहीं है, तो वो एक और मुकदमा हो जाएगा। लेकिन असल तो जंग जो है वो मैदान में लड़ी जाएगी। हुँ। देखिए, मसाइल सब पता है, लोग बेयकीनी है, अदम इस्तेहकाम है। सूरत हाल ये देखे ना, उसमें जो नए फैक्टर्स ऐड हो गए हैं, सिर्फ करक में नहीं, हुँ। बाजौड़ में पुलिस ने धरना दिया, बन्नू में अहकाम जारी हो गए हैं कि फौज मॉनिटर नहीं करेगी, बल्कि जो है वो जवाबदेही नहीं होगी, वो पूछ ही नहीं सकते कितना असला है, कितनी गाड़ियां हैं, उनके कैमरों तक भी एक्सेस नहीं होगी। जी। अच्छा, डेरा इस्माइल खान में भी ये सूरत हाल डेवलप हो रही थी, अब शायद रुक जाएगी, और कई जगहों पे। दूसरी तरफ बलूचिस्तान में ये डेवलपमेंट हुई है कि महरंग बलोच के साथ लोग चले गए हैं, बलोच जी। लीडर बड़े परेशान हैं। हुँ। पहली दफा क्यादत है, बलूचिस्तान जो है वो पंजाब नहीं है, कराची नहीं है,
ویسے تو یہاں بھی کبھی قیادت خواتین کے پاس بہت کم ہی رہی ہے. ابھی وزیر اعلیٰ بنی ہے, رابعہ نذیر وزیر اعظم بنی تھی. جی تو وہ اپنا جو ہے سمجھ رہے ہیں لوگ کہ بھائی ہمارے ہاتھ سے نکل گیا. اب لوگ سرداری سمجھ رہے ہیں, دبئی میں بیٹھے ہوئے مشورہ کر رہے ہیں. بلوچستان میں صورتحال قابو میں نہیں ہے, یہاں قابو میں نہیں ہے. پولیس کو حکم ہے کہ جو مرضی کرو, مارو پیٹو, لیکن وہ پولیس والے کب تک یہ سب کچھ کرنے کی پوزیشن میں رہیں گے؟ اور پاپولیرٹی جو ہے ڈیلیور کر نہیں رہے کچھ بھی. اور اتنی سوجھ بوجھ بھی نہیں ہے شہباز شریف صاحب کو, محترم مریم نواز کو, زرداری صاحب کو, کہ اخراجات بڑھاتے جا رہے ہیں. 6 ارب روپے مریم نواز نے خرچ کر دی اپنی تشہیر پہ, اور وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو گیا. بہت سے لوگ مکری ہوئے کہ ہمیں تو پیسے دے کے تعریف کروائی گئی ہے. پریزیڈنٹ ہاؤس کا خرچ بڑھ گیا ہے, پرائم منسٹر کا ہاؤس کا خرچ بڑھ گیا ہے. جو کمیٹیاں بنی تھیں تخفیف کے لیے, اخراجات میں کمی کے لیے, انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. اور وہ ڈاکٹر جو ہیں کیسر بنگالی, وہ احتجاجاً جو ہے مستعفی ہو گئے اور بہت شدید احتجاج کر رہے ہیں. کسی مال پہ کسان برباد ہو گئے, اس کی فصل خراب ہوئی گندم کی, تو فصل تو ٹھیک ہوئی تھی, اس کی قیمت گر گئی, انہوں نے خریدنے سے انکار کر دیا پیسے بچانے کے لیے کہ پیسے لینے پڑتے ہیں. بھئی آپ اس سال دے رہے اور آئندہ کے لیے اعلان کر دیں کہ ہم نہیں کریں گے. گندم کی فصل اتفاق سے خراب ہو گئی بہت سی جگہوں پر. تو ویسے شہروں میں حالت یہ ہے کہ بھائی مہنگائی نے لوگوں کی زندگی جو جیرن کر رکھی ہے. اور جب الیکشن کمپین ہوتی ہے تو کہتے ہیں کوشش کریں گے 200-300 یونٹ بجلی کے مفت دیں, اور پھر اس کی قیمت بڑھا دیتے ہیں. پیٹرول آپ کو پتا ہوگا انٹرنیشنل مارکیٹ میں کچھ سستا ہوا ہے, لیکن یہاں پہ اس کا کوئی آثار نہیں. اب ایسے معاہدے ہو چکے ہیں بجلی گھروں سے. جو سب سے سنگین مسئلہ ہے, 998 یا 97 ارب روپے کیپیسٹی پیمنٹ میں گئے, یعنی اس کی بجلی نہیں لی. اب پاکستان جیسا ملک 3-4 بلین ڈالر وہ پے کر رہا ہے کیپیسٹی بلڈنگ میں. یہ معاہدے کیے ہیں, اور یہ بات اتنی اپنے یعنی اجاگر ہو گئی ہے, واضح ہو گئی ہے کہ لوگوں کے اندر نفرت بڑی. جس آدمی کی تنخواہ مجھے بتائیے 40-50-60 ہزار 1 لاکھ روپے ہے, اور وہ 16 روپے یونٹ کے حساب سے بل دیتا تھا, اب 60 روپے کے حساب سے. لوگ کپڑے استری کرنا تو نہیں چھوڑ سکتے, پنکھا چلانا تو نہیں چھوڑ سکتے, اور جو اپنا وہ اپنا لائٹ کا استعمال ترک تو نہیں کر سکتے. اس سے جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے جیسے بنگلہ دیش میں بڑھ رہا تھا. اب ضروری نہیں ہے بنگلہ دیش جیسی سچویشن ہو, وہاں اس طرح کی آرمی نہیں, وہاں قوم کا مزاج بھی مختلف ہے, لیکن اس کا کوئی علاج نہیں ہے. دیکھنا یہ ہوتا ہے جیسے ڈاکٹر علاج کرتے ہیں, حکیم علاج کرتے ہیں, روٹ کاز کیا ہے؟ روٹ کاز ہے لوگوں کی بیداری. ایک تو جعلی حکومت, جعلی الیکشن, اور فارم وہ اپنا رزلٹ کا میں تبدیلی کر کے تو حکومت بنائی گئی ہے. پھر یہ ہے کہ وہ مریم جو ہے وہ آپ نے دیکھا کس طرح کی وہ گفتگو کرتی ہیں. مثال کے طور پر وہ حکومتیں ناراض ہو گیا, وہ سائفر ہمیں نہیں بھیجیں گے. ہاں جی, شہباز شریف صاحب کی حالت یہ ہے, انہیں محاورہ بھول جاتا ہے, شعر بھول جاتا ہے, حکایت بھول جاتی ہے, کہنا وہ کچھ چاہتے ہیں کہتے وہ کچھ ہیں. انمپریسو, انمیجنیٹو. نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بالکل ہی اپنا بیزار ہو گئے ہیں. سنیں دوبارہ لانچ ہو رہے ہیں سینٹیمنٹ کی چیزیں ہیں. فلسطین پہ کوئی بات نہیں کر رہا, بھارت میں ظلم ہوتا ہے اس پہ کوئی بات نہیں کر رہا, کوئی ملائیشیا والے لے گئے سینکڑوں زخمی بچوں کو, ہم کیوں نہیں لا سکتے؟ ہم کبھی آپ کو یاد ہے بوسنیا سے لوگوں کو یہاں لائے تھے, بالکل لائے تھے. تو نہ پبلک سینٹیمنٹ سے ان کا کوئی تعلق ہے. پھر یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب جو اپنے طور پہ تو کوئی فیصلہ کر نہیں سکتے, گھبرائے ہوئے رہتے ہیں, پوچھ کے فیصلے کرتے ہیں. تو یہ 12 چیزیں جس طرف جا رہی ہیں یہ ان سے نہیں سنبھالی جائیں گی, ان کیپیسٹی نہیں ہے ان کی. پھر بدنامی, اب زرداری جو ہے جو کرپشن کا دوسرا نام ہی ہے نا, ان پہ منی لانڈرنگ کا الزام ہے شریف خاندان پہ.
تو کیسے ہوگا؟ ٹھیک بات ہے. اچھا میں اس پہ آتا ہوں دوبارہ, لیکن مجھے یاد آیا ابھی آپ نے بنگلہ دیش کا ذکر کیا, میرا خیال ہے کہ اس پہ میں ایک سوال کر لوں, پھر میں باقی چیزوں پہ بھی آتا ہوں. بنگلہ دیش کی جو صورتحال ہے اس وقت وہ کیا ہے, اور پھر پاکستان کے حوالے سے وہاں پہ جو خبریں چل رہی ہیں, وہاں پہ ایک سینٹیمنٹ بھی میں دیکھ رہا ہوں, وہاں پہ قائد اعظم کی برسی بھی منائی گئی ہے. تو یہ جو صورتحال ہے اس کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں جی, بنگلہ دیش کی جو ہے؟ بنگلہ دیش میں 2-3 عوامل بالکل واضح ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ لوگوں کے حلق میں بھارت کو ٹھونسا گیا. دیکھیے, ایک تو یہ ہے نا کہ بھارت کے اس نے ظاہر ہے ان کی مدد کی تھی, اور وہ میجورٹی تو نہیں تھی, لوگ تو پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے تھے. شیخ مجیب الرحمان کو اقتدار نہیں دیا, اس میں لوگ غصے میں بھر گئے اور بنگالی نیشنلزم کا جذبہ جو ہے وہ بڑھ گیا. لیکن اب یہ ہے اس کے شدید رد عمل ہے. جب آپ کوئی چیز مسلط کر دیتے ہیں نا, یعنی ہر چیز میں ان کا عمل دخل تھا, بے شمار لوگ رہا کے وہاں بیٹھے ہوئے تھے, ہر پالیسی انڈیا کی مرضی سے بن رہی تھی, تو اب اس کا رد عمل ہو گیا. یہ نہیں ہے کہ عوامی لیگ ختم ہو گئی ہے, لیکن یہ تو ایک تو ظلم بہت کیا, 6 جماعت اسلامی کے لیڈروں کو پھانسیاں دیں, ذاتی جیل خانے بنائے, اور جناب اپوزیشن کو, خالدہ ضیاء کو, وہ بری عورت ہیں, ان کو رکھا جیل میں, پھر ہاسپٹل میں پڑی رہی وہ. تو وہ اب وہ لوگوں کا سامنا کرنے کے قابل نہیں رہے. 90 مقدمات ہیں سینہ واجد پہ, دنیا کا کوئی ملک اسے پناہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ انپاپولرٹی کا عالم ہے, بھارت میں پڑی ہوئی ہے. تو وہ قائد اعظم کا جو وہاں نیشنل پریس کلب ڈھاکہ میں جو 76ویں ان کی برسی منائی گئی, اس میں نے بڑا خراج تحسین پیش کیا گیا, اور کہا گیا کہ قائد اعظم نے پاکستان بنایا تھا تو بنگلہ دیش بنا نا. اور ایک آدمی نے نہیں کہا, وہ ناہید الاسلام جو ان کے لیڈر ہیں, غالباً یہی نام ہے, وہ اپنا انہوں نے تو کہا ہی, باقی لوگوں نے بھی کہا کہ قائد اعظم تھے, قائد اعظم کی وجہ سے آزادی ملی تھی. اور یہ کیا اثر ہے, بھی میں ایک انڈین ٹی وی دیکھ رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے تو وہاں تو خالدہ ضیاء کی اور جماعت اسلامی کی حکومت بنے گی. ویری انٹرسٹنگلی جماعت اسلامی کی سپورٹ جو سربے کو 16% ہے, لیکن ان کے لوگ آرگنائزڈ زیادہ ہیں, متحرک زیادہ ہیں. مطلب یہ ہے کہ وہ عوامی لوگ موجود تو ہے, لیکن وہ ڈپینڈ کرتا ہے. 1 مہینے میں 3 دفعہ ڈاکٹر یونس نے پاکستان کے سفیر سے ملاقات کی ہے, اور وہ چاہتے ہیں کہ بھائی ایک متوازن پالیسی اختیار کی جائے. انڈیا انتظار کرے گا مناسب موقع کا. خالدہ ضیاء اس نے کہا ہے حسینہ واجد نے کہ میں سرحد کے قریب ہوں, میں کسی وقت بھی آ سکتی ہوں. نہیں بول سکتی ہیں, 75 سال عمر ہو گئی ہے, انرجی بھی نہیں ہے, بہت صدمے سے گزرنا پڑا ہے. وہ کبھی حالات بہتر ہوئے تو وہ پھر وہ کوشش کریں گے انڈین. پاکستان کی پالیسی کوئی انیشیٹو نظر نہیں آ رہا, ابھی تک سوچ بچار کے مرحلے میں ہے, یا تو اندرونی سیاست کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں. بہرحال دیکھیے نا, جب 370A انڈین کانسٹیٹیوشن سے منسوخ ہوا اور مقبوضہ کشمیر کو بھارت کا حصہ بنا لیا گیا باقاعدہ طور پہ, پہلے بھی قبضہ تو تھا ہی, تو خصوصی اس کے جو اختیارات ہیں وہ ختم ہو گئے. وزیر اعظم ہوتا تھا, وہ ان کا اپنا ایجنڈا تھا, اپنا آئین تھا. سب سے بڑا جلوس ڈھاکہ میں نکلا تھا, عالم اسلام میں 3 لاکھ آدمی کا جلوس تھا. تو پاکستان کی طرف لوگ مائل ہیں, لیکن ڈپینڈ کرتا ہے آگے حکومت کیسی بنتی ہے, یہ ڈپینڈ کرتا ہے. چیزیں کول ڈاؤن تو ہو رہی ہیں. پاکستان کو ہیلپ آفر کرنی چاہیے. اس وقت انہیں ضرورت ہے, کچھ فوجی افسر راہ کے ایجنٹ ہیں, وہ گرفتار کیے گئے ہیں, بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے, اور جگہوں پہ ہیں. تو پاکستان کو ہیلپ آفر کرنی چاہیے کہ جن چیزوں میں آپ کو مدد کی ضرورت ہے وہ چاہیں یا نہ چاہیں, وہ پاکستانیوں کو بلائیں یا نہ بلائیں, یا محدود سے مدد لیں. انہیں ایک آرمی ڈیولپ کرنی ہوگی. اگر انڈیا کے ساتھ دشمنی ہے اور اس میں پاکستان ان کی مدد کر سکتا ہے, ترکی کر سکتا ہے, اور کون مدد کر سکتا ہے؟ اور تو عالم اسلام میں کوئی ایسی پروفیشنل آرمی نہیں ہے. صحیح بات. تو تعلقات بہتر ہوتے جائیں گے, لیکن یہ چیزیں ایسی ہیں بہت غیر متوقع طور پر پاکستان کے حق میں جذبات. اصل میں جو پاکستان کے حامی عناصر ہیں, ایک تو انڈیا کے خلاف رد عمل ہے, ایک وہ زیادہ متحرک ہو گئے ہیں, اور وہ بہت پھونک کے قدم رکھنا پڑے گا. احتیاط سے پالیسی بنانی پڑے گی. جہاں ہم ان کی مدد کر سکتے ہیں ہم کریں, ان سے امپورٹ
एक्सपोर्ट मुआहदे करें, जो चीजें वहां से मंगवा सकते हैं वहां से मंगवाएं, जो चीजें उनको दे सकते हैं उनको दें, उनको वेलकम करें। इत्तेफाक से 2-4 टूरिस्ट आए हैं बांग्लादेश से और वो बहुत खुश हो रहे हैं कि हम जहाँ जाते हैं हमें लोग सर आंखों पे बिठाते हैं। वैसे तो कोई 7-8 लाख बंगाली हैं कराची में और मजे मजे से रहते हैं हम। सही बात है, लेकिन ये आपने बड़ी ज़बरदस्त बात की है कि पाकिस्तान को कम से कम कोई ना कोई जेस्चर शो करना चाहिए, और ख़ास तौर पे कम से कम जिस तरह आपने कहा कि टूरिस्ट आए हुए हैं, इसी तरह पाकिस्तान के लोग जहाँ पे वहाँ पे जाएं, पीपल टू पीपल कांटेक्ट जो है उसको बढ़ाना चाहिए। लेकिन कमिंग बैक टू पाकिस्तान इंटरनल सिचुएशन, हारून साहब, ये जो काजी फाइज इस्सा साहब वाला मामला चल रहा है, इसमें तो लगता है कि हुकूमत जो है वो कामयाब होने जा रही है, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि उन्होंने एक तो ये है कि जो जुडिशल कमीशन था उसमें उन्होंने सीनियरिटी की जो शिक थी वो ख़त्म कर दी है। फिर साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि जो अब कल हम सुन रहे हैं कि शायद सुप्रीम कोर्ट के जजेस की रिटायरमेंट के हवाले से 68 साल उम्र करने की जो तजवीज़ है उस पर आईनी तरमीम जो है वो पेश करने जा रहे हैं। इसका मतलब ये है कि पीटीआई के कुछ लोग तोड़ लिए गए हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब भी ऑन बोर्ड हैं अकॉर्डिंग टू दिस सिचुएशन। आपकी क्या इतलात हैं जी? नहीं, मौलाना फजलुर रहमान तो ऑन बोर्ड नहीं। मौलाना फजलुर रहमान से जो लोग मिले हैं, हमारे पास दोस्त मिले हैं, वो कहते हैं कि भाई मेरा दिमाग खराब है, मुझे कुत्ते ने काटा है कि मैं जाके इस वक्त इनकी हमायत करूं। देखिए, उनके पास 2 ऑप्शंस हैं। एक ये बलूचिस्तान की हुकूमत हिस्सा मिले, उधर गवर्नर ही मिल जाए, कुछ वजारत मिल जाए। लेकिन दूसरी तरफ जो है, जो स्टैंड उन्होंने ले रखा है, उससे वो इनहराफ करेंगे तो रही सही साख मिट्टी में मिल जाएगी, बहुत पोजीशन खराब होगी। अगर वो हुकूमत की मदद करेंगे भी तो इस वक्त नहीं करेंगे, जब कोई स्टेबल हो जाएगी और वो लोगों की नब्ज पहचानने वाले आदमी। बाकी तादाद हमारी इत्तला तो ये है कि अभी तक तो पूरी नहीं हुई, हो गई हो तो कह नहीं सकते। कोई 5 आदमी कहते हैं उनसे बात हुई है, लेकिन उसमें फिर एक कानूनी मसला है जी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट फैसला कर चुकी है कि ये जो लोग जीते हैं, जो पीटीआई से ताल्लुक है, उनमें एक के सिवा, रियाज फतेहाना के सिवा, सबने हल्फनामा दे दिया कि हमारा पीटीआई से ताल्लुक है। तो ये अगर वोट देंगे तो आपको याद है कि कुछ लोगों ने वोट दिया था चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ, तो उसका कहा, उस पर अदालत का फैसला आया था कि वोट शुमार ही नहीं होंगे, चुनाचे उनके वजारत आला बहाल हो गए थे। ये अदालत में जाएगा मामला। अव्वल तो ये इतनी आसान नहीं, वैसे इजलास तो कल बुला रखा है सेनेट का, कौमी असेंबली का, तो लेकिन ये कि इतना सहल नहीं है। और असल बात वही है, पब्लिक सेंटिमेंट की, लोग नाराज हैं बहुत, और अस्करी क़यादत और कौम में भी इतना फासला कभी नहीं था, और इसके कुछ ना कुछ रियलाइजेशन वहां होगी ही। देखिए ना, जैली सी पार्टी है, एमकेएम की तो एक भी सीट नहीं थी, तो उनको कितनी 29 सीटें दे दी। अब ये वजीर दिफा 17 सीटें हैं, और पीपल्स पार्टी की भी कुछ सीटें असली हैं, कुछ नकली। लेकिन मैं इसलिए पूछ रहा हूँ हारून भाई कि ये जो वजीर दिफा साहब हैं हमारे ख्वाजा आसिफ साहब, उन्होंने ये कहा है कि बल्कि तस्दीक करते हुए कहा है कि अदलिया से जो मुतल्लिक तरमीम है ये कल पेश कर दी जाएगी, यानी आज पेश कर दी जाएगी। तो इसका मतलब है कि कुछ ना कुछ तो उन्होंने देख लिया है ना कि उनके पास कुछ नंबर्स हैं, तो फिर इसीलिए कर रहे होंगे ना। नहीं, मुमकिन है हो, मैं ये नहीं कह रहा, मुझे अंदरून खाना की क्या खबर है, लेकिन जो बाखबर अखबार में से वो कह रहे हैं तादाद अभी पूरी नहीं है, और फिर मामला अदालत में जाएगा। और अब आखिरी बात वही है जो मैं बार बार अर्ज कर रहा हूँ, पब्लिक सेंटिमेंट का मसला है। चले जी, ये अपना जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोक लें और काजी साहब को एक्सटेंशन दे दें, और फर्ज कीजिए इसको कैरी भी कर लें, बोल तो मुनीब अख्तर साहब उठ के चले गए, और लाहौर हाई कोर्ट के शुजात साहब जो हैं वो सीनियर जज, वो भी चले गए, और वजीर कानून भी वहां नहीं आए। जनरल जस्टिस मुनीब अख्तर साहब का मौक़िफ़ ये था कि भाई पहले कोई वो दस्तूरी तरमीम करना चाहते हैं, लेकिन दिसंबर में ये कमेटी बनी थी 4 दिसंबर को, फिर जनवरी में इसका इजलास हुआ, फिर 4 महीने नहीं हुआ, अब अचानक क्या इजलास हो गया। और काजी साहब का मिजाज ऐसा है, लोगों को ऑफेंड करने में अपना सानी नहीं रखते। और जिसने मुनीर अख्तर जब अपना इसरार कर रहे थे कि भाई अपनी तरमीम सामने आए फिर पता चले, तो वो कह रहे थे आई एम प्रेसिडिंग दी मीटिंग, आई एम प्रेसिडिंग दी मीटिंग। वो इरिटेट करते हैं बहुत, तो वो उठ के चले गए। तो ये अभी कुछ कहना मुश्किल है कि हुकूमत जो है फर्ज कीजिए वो तरमीम कर भी लेती है, तो काजी साहब की साख कितनी रह गई है, कितनी पोजीशन है, वकील तक तो
मतलब एहतजाज कर देते हैं उनसे, साहिल भी बाद औक़ात एहतजाज करते हैं। ये तो बात सही है बिल्कुल। लेकिन एक चीज़ मुझे बताएँ कि जो इमरान खान साहब के बारे में पिछले दिनों में उन्होंने ये एक बात कही, हलीमा खान साहिबा ने भी फरमाई थी कि उनको मुर्सी की तरह जो है वो कत्ल किया जा सकता है, और उसके बाद हमने देखा कि पीटीआई में भी एक कंसर्न जो है वो दौड़ गया था। क्या आपको कुछ इस तरह की इत्तलात हैं कि कुछ इस तरह का प्लान खुदा न खास्ता मुर्सी की और इमरान खान की पोजीशन में बड़ा फर्क है। प्रेसिडेंट मुर्सी जो है बड़े रिस्पेक्टेड थे, उन्होंने इलेक्शन जरूर जीता था। अरे इमरान खान की हैसियत एक बहुत बड़े हीरो की है। कायद-ए-आज़म के बाद किसी शख्स को ऐसी मकबूलियत नहीं मिली। फिर जिस बहादुरी से वो डटा हुआ है, फिर जो उसपे मुकदमात हैं, वो ज्यादातर तो ऐसे ही है ना कि वो साबित ही नहीं किए जा सकते। आज ये लतीफा हुआ कि उन्होंने जब शेर अफजल और शोएब शाहीन और गौहर अली शाह वगैरह के बारे में अदालत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश किया कि शोएब शाहीन ने किसी से पिस्तौल छीन लिया और अपना उन्होंने अपना शेर अफजल ने अपना जो है वो पता नहीं क्या किसी के कान पट्टी पे पिस्तौल लग गई या फलां, और शोएब शाहीन के पास डंडा था। तो चीफ जस्टिस साहब उमर फारूक साहब हंसते रहे और उन्होंने कहा खूब कहानी घड़ी है, बड़े बड़े अरसे के बाद इतनी अच्छी मजे कहानी है, उनको जानते हैं, उनका इसमें फिल्म बननी चाहिए। हाँ जी, बड़ी अच्छी कॉमेडी है। और वो स्पीकर पे इतना प्रेशर आया कि वो उनका रिमांड तो दे दिया है, मगर उन्होंने कहा कि ये जो फेडरल लॉजेस हैं जहाँ के अरकान असेंबली रहते हैं, उसी को उन्होंने सब जेल करार दे दिया, वहीं वो रहेंगे। लेकिन हम अवामी दबाव बहुत है। अवामी दबाव तो है, लेकिन उसकी जिस तरह कहते हैं ना कि दे डोंट केयर अबाउट इट। अभी हमने देखा है कि जिस तरह पार्लियामेंट का आपने जिक्र किया है, तो करनी पड़ती है ना। रूस के बारे में हम क्या सुनते थे कि वहां तब्दीली आ ही नहीं सकती। ईरान के बारे में हम क्या सुनते थे, तब्दीली आ ही नहीं सकती। अफगानिस्तान में रूसी आए हमें बताया जाता था, रूसी तो कभी पीछे हटे ही नहीं। अमेरिकी आए तो ये लोग ठट्ठे मार के थे, अमेरिका से लड़ेंगे, अमेरिका से लड़ेंगे। ये वो जो पब्लिक सेंटिमेंट की ताकत जो है वो एक निशानी होती है तकदीर की। वो उसको आप उसके बगैर तो किस तरह मामला चल सकता। अच्छा अनुराग, ये जो गंडापुर की तकरीर थी और उसके बाद जो रिएक्शन आया, उनको रखा भी गया कस्टडी में और फिर वो चले गए, उसके बाद फिर उन्होंने 2-3 तकारीर की हैं, उसमें की जो टोन एंड टेनर आप देख रहे हैं, उससे तो लगता है कि जैसे बहुत ही ज़्यादा मामला जो हैं वो ख़राब हो चुके हैं। लेकिन नजम सेठी साहब को मैं सुन रहा था, वो कह रहे थे कि गंडापुर जो है ये डबल एजेंट हैं, ये इमरान के लिए भी एजेंट का किरदार अदा कर रहे हैं और हुकूमत अपना एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी ये इसी तरह ही कर रहे हैं। तो ये क्या इस तरह की बातें दुरुस्त हैं? वो तो देखे ना, वजीर आला को रास्ता तो रखना पड़ता है ना, रोज वफाकी हुकूमत से वास्ता पड़ता है। हाँ। लेकिन वो इमरान खान की स्वीट विल के साथ ही वजीर आजम है ना, वजीर आला, और जहाँ वहां इतना स्ट्रांग सेंटिमेंट है पीटीआई के हक में, तो पीटीआई को बिट्रे तो नहीं कर सकते। उनका मिजाज ही वैसे नहीं है। अल्फाज के इंतखाब में वो गैर मोहतात हो जाते हैं बाज़ औक़ात। तो लेकिन वो डबल एजेंट का लफ्ज इस्तेमाल करना तो सही नहीं है। वो सेठी साहब ही कर सकते हैं, बाज़ औक़ात अखबार में सनसनी फैलाने की ऐसी बात कर सकते हैं। बाकी जाहिर है जो उन्होंने पब्लिक में जो स्टांस लिया है इवन अफगानिस्तान पे और बाकी चीजों पे, और जब उनसे कहा गया कि भाई आप जाके इमरान खान से मिलें, कहा तो उनसे क्या था उन्होंने कहा मैं नहीं मिलता, आप किसी और को भेजें। उसके बाद आज़म सवाती और गौहर अली शाह को भेजा। ठीक। लेकिन ये जो अफगानिस्तान वाली आपने बात कही है, ये जो उन्होंने कहा कि मैं अफगानिस्तान से बात करूंगा, और फिर उनके ऊपर क्रिटिसिज्म आ रहा है कि जनाब ये कौन होते हैं अफगानिस्तान से डायरेक्ट बात करने वाले। मुझे जहां तक याद पड़ता है, ये हमारे पंजाब के जो चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे शहबाज शरीफ साहब, वो भी, इवन जो सिंध की गवर्नमेंट है, ये भी डायरेक्टली लिंक करते रहे हैं मुख्तलिफ ममालिक के साथ अपने आप को, और मुख्तलिफ जो कैटेगरीज हैं उनमें खटक गए थे जब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म, तो इसमें खटक काबल गए थे। इसमें क्या गलत क्या है जी? अगर फजलुर रहमान को भेजा गया था, हाँ, इसमें कोई गलत बात तो नहीं है। जरा ये जो ऐलान वगैरह अगर वो न करें और इसको जरा मुख्तलिफ पैराए में बयान करें कि अफगानिस्तान से बात करनी चाहिए और हमारे जरिए बात करें तो ज्यादा बेहतर है। वो असल में वो कोई ज्यादा पढ़ने लिखने वाले आदमी तो नहीं है ना, तो उनका पैराए इजहार ठीक नहीं है। बाकी देखिए ना, उनकी कॉमन लैंग्वेज है, वो वहां जाएं, उनसे बात करें, उनके लिए बात करना आसान है। कल्चर एक है, रवायात एक हैं, एक दूसरे के लिहाज मुरब्बत है। और अफगानिस्तान को शिकायत है, बजाय शिकायत है। देखिए ना,
ہمیں بھی ان سے شکایت ہے. ان کی شکایت ہے کہ بھئی یہاں سے جہاز برباد کر کے وہاں بمباری کرتے رہے مشرف کے زمانے میں. تو چیزوں کو بہت ٹیکٹفلی ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے. اور وہ باقی جو ہے وہ اپنا ذرا سلیقہ مندی کم ہے ڈیمین گنڈاپور میں. لیکن عمران نے تو لیکن یہ کہ عمران خان نے تو حمایت کا اعلان کر دیا ہے ان کے اس انیشیٹو کا کہ افغانستان سے بات کی جائے. ہاں نہیں، لیکن اس میں اشارہ کیا ہے کہ فوری نہیں جانا چاہیے. انہوں نے کہا کون سی تاریخ طے ہو گئی ہے، وہ کون سے جا رہے ہیں، انہیں جانے کی خواہش کی ظاہر کی ہے. ہاں لیکن اچھا یہ پارلیمنٹ پہ حملہ ہوا ہے ایک قسم کا، یہ اس میں جو اسپیکر صاحب کا جو رول ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنا رول ادا کر رہے ہیں اور ان کو اسی طرح ہی رول ادا کرنا چاہیے جس طرح کہ وہ کر رہے ہیں؟ بیچارے نے کیا رول ادا کرنا ہے، اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. فرض کیجئے وہ انڈیپینڈنٹ حیثیت میں الیکشن لڑے تو 10,000 ووٹ نہیں لے سکتا. وہ بیچارہ چابی کا کھلونا ہے، وہ اپنا پریشر پڑتا ہے تو. لیکن یہ کہ انہوں نے دباؤ تو بہت محسوس کیا. اپنے گھر سے کھانا منگوا کے ارکان اسمبلی کی جو پی ٹی آئی کے لوگ تھے ان کے دعوت کی، گھر سے پتیلا میں کھانا منگوایا، بڑی ان کی ضیافت کی. ان کو جو رعایت دے سکتے دے دیتے، اپولوجیٹک رہے کہ میں تو ذمہ دار نہیں ہوں یہ وہ. لیکن وہ ان کے اسپیکر کے ہاؤس کے ذرائع یہ کہتے ہیں، اسپیکر آفس کے، ان کی اجازت سے کیا گیا اور فائٹ بیک ہی اس نے کیا ہے، کاؤنٹر پروڈکٹیو بھی ہوا. ہاں کچھ نہیں ہوا. لیکن جو ہماری پارلیمنٹ ہے اس کی پرفارمنس پہ آپ نے دیکھا ہوگا، ایک پائڈ کی جو رپورٹ ہے، پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس، ان کی ایک رپورٹ آئی ہے. اس میں انہوں نے کہا جی کہ یہ جو ہماری قومی اسمبلی ہے اور سینٹ ہے، اس کے اوپر 27.7 ارب روپے خرچ ہوتے ہیں سال میں، اور پرفارمنس یہ ہے کہ یہ صرف جو قومی اسمبلی ہے یہ 63 دن بیٹھتی ہے اور جو سینٹ ہے وہ صرف 25 دن سال میں بیٹھتی ہے. تو اندازہ لگائیں انہوں نے کیا کرنا ہے اور کیا ہمارے لیے انہوں نے قانون سازی کرنی ہے. وہ دیکھیے ہماری اشرافیہ کا مزاج ہے. آپ کو یاد ہے سینٹ کے چیئرمین نے اپنے لیے کیا مراحل منظور کرے تھی؟ 10 ملازم اور غیر ملکی دورے اور باورچی اور فلاں اور خاندان کے ساتھ بیرون ملک جا سکتے ہیں اور اتنی تنخواہیں اور اتنے الاؤنسز. یہ ہماری اشرافیہ کا مزاج ہے. اور یہ دیکھیں عمران خان کے دور میں ہوا تھا، کچھ بجٹ کم ہوا تھا، کوئی 1/3 اخراجات رہ گئے تھے ان کے دوروں کے اور پرائم منسٹر ہاؤس کے. سارے اخراجات وہ خود برداشت کرتے تھے، یعنی سیکورٹی کے بھی، ملازمین کی تنخواہیں بھی، گھر کے کھانے پینے کا خرچ بھی سارا. اور کوئی کیمپ آفس بھی نہیں بنایا تھا. انہوں نے تو جناب شہباز شریف صاحب تھے تو 3-4 کیمپ آفس سے بطور چیف منسٹر کے. اور نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے تو ان کا مری میں بھی کیمپ آفس تھا اور اسلام آباد میں بھی. یہ ویسے سکنس نہیں ہے ہارون بھائی، یہ تو سکنس ہے. میں بھی تھا. سکنس ہی ہوتی ہے اور کیا ہوتی ہے؟ یہ تو بڑی کوئی سکنس ہے، مطلب بندے کے بیمار ہونے کی نشانی ہے. سیکورٹی پہ آدمی رکھتے ہیں پولیس کے وہاں پہ اپنا فارم پہ. وہ سکنس کا تو یہ عالم ہے کہ ٹریکٹر خراب ہو گیا تو اس کو ٹھیک کرایا. دوسری دفعہ گیا نواز شریف صاحب کچھ دنوں کے بعد پھر وہ ٹریکٹر خراب تھا، انہوں نے انکوائری کمیٹی بٹھا دی کہ یہ اس کی انکوائری کرے. وہ کیا ٹریکٹر کی مرمت پہ؟ یہ تو ہم نے کبھی نہیں پوچھا اپنے مینیجر سے. ہماری تھوڑی سی زمین ہے، ایک پرانا سا ٹریکٹر ہے، ٹریکٹر خراب ہو گیا، پیسے خرچ ہو گیا 10-20 ہزار 30 ہزار روپے. تو اس میں پوچھنے کی وہ تو سکنس تو ہے ہی نا. اب انسان کیا کہہ سکتا ہے اس کے اوپر. بہت بہت شکریہ ارون بھائی اس کے اوپر نوحہ خانی کا آپ نے جو ٹائم دیا، بڑی مہربانی. اور خاص طور پہ یہ جو آپ نے بتایا ہے ہمیں، اس سے ہمیں کم از کم اتنا پتہ چل گیا ہے کہ جو صورتحال ہے پاکستان کے اندر کیا ہے، اور خاص طور پہ اکانومی کی بھی جو ہے نیکسٹ ٹائم میرا خیال ہے ہم اس پہ بھی تھوڑی سی بات کر لیں کہ جو لوگوں کے بلوں کا مسئلہ ہے، دوسری چیزیں چل رہی ہیں. انشاءاللہ آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا جی. بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم جی. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.